अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। आप खुश रहें, सलामत रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपके वालदैन का साया आप लोगों पर कायम रखे। इटली का एक छोटा सा टूर था। हमारे बड़े प्यारे दोस्त राजा कबीर साहब, आप सब उनको जानते हैं। उनके बेटे की शादी थी और बेटे जो होते हैं वो आँखों का नूर होते हैं। और बड़ा खुशी का दिन होता है और ऐसे खुशी के दिन पर राजा साहब ने मतलब एक प्यार और मोहब्बत से बुलाया। मेरी खुशकिस्मती भी थी कि राजा साहब इतना प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। बल्कि मैं तो अपने तमाम चाहने वालों को एक ही नज़र से देखता हूँ कि सब इतना प्यार करते हैं, तो जहाँ मेरे लिए मुमकिन हो मैं वहाँ पर जाने की कोशिश भी करता हूँ। तो राजा साहब ने बड़ी इज़्ज़त दी, बड़ा एहतराम किया। अरशद परवेज़ साहब भी वहाँ पे मिले, रुहेल साहब भी मिले वहाँ पर। ख्वाजा आसफ़ साहब से वहाँ पर ज़ाहिर है वो तो स्पेशल इस शादी के लिए तशरीफ़ लाए थे। चौधरी खालिद महमूद गोंदल साहब थे, इटली के सदर जो हैं। बहुत सारे दूसरे लोगों से भी मुलाकात हुई और इंशाअल्लाह ताला अगले किसी वीलॉग में बताऊंगा। एक पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद है वहाँ पे ब्रेशिया में। एक ऐसे ग्रुप के बारे में बताऊंगा जो बहुत बड़ा काम कर रहे हैं वहाँ पे, मस्जिद के हवाले से, मदरसे के हवाले से। लेकिन अभी फ़िलहाल चलेंगे अपने वीलॉग की तरफ। पीटीआई की जो चीखें ना वो अभी तक कम नहीं हुई, क्योंकि जो अमरीकी वफ़द आया हुआ है। देखें, मैं एक बात तो आप देखें कि पूरी दुनिया में इस वक्त अमेरिका का डर, खौफ और ख़तरा है, छाया हुआ है कि अमेरिका जो है इस वक्त, जो ट्रंप है, बहुत सारे मुल्कों के लिए इस वक्त उसका जो एक जिसे कहते हैं ना कि बड़ा एक एक कुछ पता नहीं लग रहा कि वो किसी मुल्क के बारे में क्या सुबह उठे और हुक्म सादर कर दे ये टैरिफ के बाद। लेकिन पाकिस्तान के साथ अमेरिका के तल्कात में बेहतरी आना, और वो भी इस वक्त खिते में कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि जहाँ पर कोई अमेरिका फिर एक दफ़ा पाकिस्तान को इस्तेमाल करने वाला है, या पाकिस्तान की बहुत सख्त ज़रूरत है उसको। लेकिन पाकिस्तान के साथ अमेरिका के तल्कात जो हैं हर गुजरते दिन के साथ बहुत बेहतर होते जा रहे हैं। अमेरिका से वफ़द आना और वफ़द का वैसे आपस की बात बताऊं, मैं आपको ये भी मैं ज़रा ये क्लियर करूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जो है वो भी दावत दी गई थी अमेरिका की एम्बेसी में, उस फंक्शन में, कि भी आप भी तशरीफ़ लाएँ। सबको मेलें भी सेंड की जाती हैं, चाहे वो बैरिस्टर गोहर साहब हों और उसके अलावा सलमान को राजा साहब हों या दूसरे लोग हों। लेकिन शायद ये कोई और जहन बनाकर बैठे हुए थे। ये जहन बनाकर बैठे हुए थे, ये वही वफ़द है इस वक्त जो अमेरिका से आ रहा है, जिसने आते ही जहाज़ का दरवाज़ा खुलते ही कहना है बिठाओ गड्डियाँ ते लै जाओ अडियाला, असी इमरान खान साहब नाल लैके जाना है। ऐसा जब ये सोच कर बैठे हुए थे तो फिर वही होना था जो हुआ। इनको भी रूटीन जिस तरह वो एक फंक्शन था जिसमें उनको इनको बुलाया गया था, ये जाते वहाँ पर जाकर अपना मौक़िफ़ पेश करते। लेकिन इन्होंने वहाँ पर जाना मुनासिब ही नहीं समझा, और फिर वो एक्सक्यूज़ें भी पेश कर रहे हैं कि हमें बुलाया नहीं गया। भाई कैसे नहीं बुलाया गया? अमेरिका, या मतलब कि मैं अगर फ़र्ज़ किया कि पाकिस्तान में हूँ, जर्मन एम्बेसी में, डच एम्बेसी में, बहुत सारी दूसरी एम्बेसियों में जाना होता है, तो वो एक फॉर्मल सी ईमेल आती है, बड़ा सिंपल सा तरीकाकार है। आपने उस ईमेल को कन्फर्म करना होता है। क्लिक करें तो एक आगे वेब पेज खुल जाता है, वहाँ पर अपनी कुछ डिटेल दें, बताएं, वो कोई भी हो, चाहे वो वज़ीर हो, मिनिस्टर हो, वो ये प्रोटोकॉल जो है ना वो फॉलो करना पड़ता है। तो और वहाँ पे फवाद चौधरी साहब जो हैं वो गए हुए थे, इसमें भी कोई शक नहीं है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे थे, या अपनी नुमाइंदगी कर रहे थे, या अमरीकनों के साथ उनके तलकात अच्छे थे, या अमरीकनों के पुराने डेटा में चौधरी साहब का सारा सिस्टम सेफ़ है। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त एम एन ए भी पहुँचे हुए थे। लेकिन जानबूझकर, क्योंकि पी टी आई जो है उसको अपने उसके लिए इस्तेमाल करना चाहती तो कर लेते, जाते वहाँ पर मुलाकातें करते उनसे और बाहर आकर ढिंढोरा पीटते, जो उनका काम था। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। खैर, वो जो सोच लेकर बैठे हुए थे उसमें तो वो कामयाब नहीं हो गई, और जो उनका अरबों रुपए की फंडिंग थी जो उन्होंने अमेरिका में की थी या नहीं की थी, लेकिन अरबों रुपए की फंडिंग जो है वो इकट्ठी ज़रूर की थी, इकट्ठी ज़रूर की थी अरबों रुपए की फंडिंग इमरान खान को छुड़वाने के नाम पर और इन अमरीकी सेनेटरों को देने के नाम पर। वो तो कम अज़ कम डकार मार गए हैं। किसी ने घर खरीद लिया हुआ है और किसी ने कोई मतलब दूसरा अपना काम डाल लिया हुआ है, इसमें तो वो कोई शक ही नहीं है। खैर, खा गया शहबाज गिल, लब्दे फिरो शहबाज गिल नू। अब दूसरी जो सुबह से यूथियों के लिए क़यामत खेज़ खबर है वो ये है कि यही सेनेटर पंजाब में मरीम नवाज़ को मिले में है। पंजाब में मिलने का मतलब है, ना वो के पी के वाले से मिले हैं, ना वो सिंध वाले से मिले हैं, ना वो बलूचिस्तान वाले से, लेकिन पंजाब वाली महारानी से वो ज़रूर मिले हैं। पंजाब वाली जो पंजाब की जो वज़ीर आला हैं, पंजाब की जो माँ हैं, उनसे वो मिले हैं। अब ये देखें, इसकी दो चीज़ें हो सकती हैं, पंजाब की अहमियत या फिर मरीम नवाज़ और उनकी टीम की लॉबिंग।
کہ وہ امریکن ان کو بھی ملنے آئے ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن کسی اور صوبے سے نہیں ملے۔ مریم نواز شریف کی امریکی کانگریس کے وفد سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاک امریکہ تعلقات کو نئی جہت دینے کی بات کی گئی ہے۔ سرمایہ کاری، تجارت اور جمہوری اداروں کے تعلقات کو مستحکم کرنے کے حوالے سے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب میں مختلف شعبوں میں امریکی سرمایہ کاروں کو دعوت دی ہے کہ وہ سرمایہ کاری کریں، انہیں سازگار ماحول جو ہے وہ مہیا کیا جائے گا۔ پاکستان ہر لحاظ سے درست سمت میں چل پڑا ہے اور معاشی لحاظ سے پاکستان سفارتی لحاظ سے بھی جتنی ترقی کر رہا ہے وہ جیسا میں آپ کو بتا رہا ہوں، پی ٹی آئی کے ہر انتشاری جو ہے نا جو چال ہے وہ ان کے گلے پڑ جاتی ہے۔ یہ حکومت اور ریاست کی سب سے بڑی میرے خیال میں یہ کامیابی ہے۔ اور میں بیوقوف ہیں پی ٹی آئی والے، حکومتوں کے ساتھ ہوتے ہیں، کسی پرسن کے ساتھ نہیں ہوتی، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، انلیس کے کچھ ایسے تعلقات ہوں جس طرح میاں محمد نواز شریف صاحب کے تعلقات تھے۔ انہوں نے اپنے وقت میں اچھے وقت میں جب وہ حکومتوں میں تھے تو انہوں نے دنیا کے مختلف ممالک سے اچھے تعلقات بنائے ہوئے تھے، تو پھر اگر آپ کسی مشکل میں ہو تو وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بھی پہنچتے ہیں۔ لیکن کوئی عمران خان نے سارے تو گالاں کڈیاں ہوئی ہیں، عمران خان والا کون آوے، وہ ایک پاسے رنگ بازی پیروں ننگے جان والی، تو دوسرے پاسے انہوں نے گالاں کڈتے رہنا جہازاں 'چ بہ کے، تو پھر کون آئے گا عمران خان کی ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے۔ خیر، ادھر اوورسیز نے بھی یوتھیوں کے گھروں میں صف ماتم بچھا دیا ہے۔ کیسے بچھا دیا ہے؟ پی ٹی آئی کا جیسے ٹرمپ کارڈ ٹھوس ہوا تھا تو اس کے بعد جب ان کا ٹرمپ والا بخار اترا تھا تو پی ٹی آئی کو لگ رہا تھا کہ وہ اوورسیز جو ہے نا وہ ان کے غلام ہیں اور ان کی جیبوں میں، جب یہ یہاں سے بیٹھ کے حکم کریں گے، اس ریموٹ یہ طرح کہ میرے ہاتھ میں ہے، جب میں ویلو ختم کروں گا اس میں پریس کروں گا تو یہ جو ویڈیو بن رہی ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ تو یہ کچھ اسی طرح سوچتے تھے پاکستان اوورسیز میں رہنے والے لوگوں کو، ان کو اتنا ہی نہیں پتا کہ ہر ملک میں اگر 25 30 50 60 لوگ ہیں اور عمران خان کے دیوانے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ دیوانے ضرور ہیں لیکن ان کے گھروں کے چولہے جلتے ہیں جب یہاں سے پیسے جاتے ہیں۔ اور وہ پھر ایک بات فائنل ہے کہ جب بات پاکستان کی آ جائے، ریاست کی آ جائے، تو پھر لیڈران جو ہیں وہ تھوڑا سا پیچھے رہ جاتے ہیں۔ خیر، عمران خان کی 3 ماہ کی ترسیلات کے ذرائع بائیکاٹ کی کال ناکام ہو گئی ہے، اس میں کمی کے بجائے 33% اضافہ ہوا ہے۔ جنوری، فروری، مارچ میں یہ اوپر جا رہی تھی، مطلب کہ فروری میں یہ 3 پوائنٹ سمتھنگ بلین ڈالر تھی اور مارچ میں تو دھماکہ ہو گیا ہے، ضرورت سے زیادہ پیسے بھیجے ہیں، یہ 4.1 بلین جو ہے سے اوپر چلا گیا، یہ جو اوورسیز پاکستانیوں نے بھیجے ہیں، اس میں یورپ بھی شامل۔ میں حیران پریشان ہوں، میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم اپنے ویلوگ میں بتایا تھا ہالینڈ میں 25 30 ہزار پاکستانی رہتے ہیں، مطلب یہاں سے 50 60 ملین جو ہے وہ جا رہا ہے۔ اب وہ کس صورت میں جا رہا ہے؟ وہ بزنس کی صورت میں جا رہا ہے، وہ پیاروں کو بھیجنے کی صورت میں جا رہا ہے، وہ انویسٹمنٹ کی صورت میں جا رہا ہے۔ ہالینڈ میں سے اتنے جا رہے ہیں تو سوچے جرمنی، فرانس، انگلینڈ اور پھر اس کے بعد امریکہ۔ اب میں یو ای کا تعلق یا سعودی عرب یا جو ریاستیں ہیں، عرب ریاستیں ہیں، ان کا ذکر تو کرنے کی اس لیے ضرورت ہے ہی نہیں کیونکہ وہ تو ہب ہے، ریڑھ کی ہڈی ہے، انہوں نے تو بھیجنے ہی بھیجنے ہیں۔ بٹ اینی ہاؤ، یہ میرے خیال میں اس کو یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ اعتماد ہے، اپنی حکومت پر اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کا اعتماد ہے اور اس اعتماد کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ ادھر اسلام آباد میں اوورسیز کنونشن ہوا ہے اور اس کی کامیابی کی بہت بڑی جو دھوم ہے، تحریک انصاف کا اوورسیز پر جو قبضہ ہے وہ ختم ہوا ہے۔ اوورسیز کسی سیاسی جماعت کی نہیں بلکہ وہ پاکستان کے ساتھ ہیں۔ میں وہاں پر اگر ہوتا تو میں وہ ایسے لوگوں کو ضرور ڈھونڈتا جن کا تعلق عمران خان کی پارٹی سے تھا یا جو عمران خان کے چاہنے والے تھے اور وہاں پر وہ موجود تھے، تو میں ان سے ضرور پوچھتا کہ بھیا کیسے یہاں پر، اور وہ ضرور یہ جواب دیتے جناب پاکستان سب سے پہلے ہے۔ عمران خان سے محبت اپنی جگہ پہ لیکن پاکستان سب سے پہلے۔ ایک بڑی تعداد میں اوورسیز پاکستانی اس کنونشن میں موجود تھے اور یہ اس بات کی ثبوت ہے کہ آپ اپنی جیب سے ٹکٹ لے کے جا کر اس کنونشن میں جا رہے ہیں، جس کنونشن میں فیصلہ ہوگا، جس کنونشن میں آپ کے مسائل سنے جائیں گے، جس کنونشن میں آپ لوگوں کے جو ایسے مسائل ہیں جو کبھی حل نہیں ہوئے اس کے بارے میں، پھر اوورسیز کو نمائندگی کے بارے میں، پھر اوورسیز کے الیکشن لڑنے کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب جیسے جیسے اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی آپ سے شیئر کریں گے۔ میرے خیال میں عمران خان صاحب والا جو اوورسیز والا جو وہ ایک تھا نا دل اور دماغ میں بیٹھا ہوا، وہ تو کافی حد تک جو ہے ویلا ہو گیا ہے۔ ادھر اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے تہلکہ مچا دیا ہے کہ پی ٹی آئی ان کے خلاف تحریک اعتماد کی بات کر رہی ہے، تو انہوں نے واضح کہہ دیا ہے کہ اگر میرے خلاف تحریک عدم اعتماد تو پی ٹی آئی ٹوٹ جائے گی۔ اچھا جی، یہ بالکل بہت بڑی دھماکہ دار خبر ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف ان کے خلاف عدم اعتماد پر، پہلی بات تو ہے کہ سردار صاحب تسی آرام نال میٹھے چول کھا کے آرام کرو، کسی قسم کی کوئی پریشانی دی گل نہیں ہے گی۔
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਲੜਨ ਝਗੜਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਪੂਰਾ ਕਰੋਗੇ। ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ ਤਿਲਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ तेल ही नहीं हैगा। इन्होंने खेत मिट्टी मतलब इन्होंने कुछ ऐसा करना है, ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा। खैर ये बहुत बड़ी बात है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, यार सादक साहब कह रहे हैं कि जब तहरीक एतमाद आ जाएगी, इसको नाकाम बनाने के लिए PTI के अंदर फॉरवर्ड ग्रुप बनेगा और वो सरदार याद सादक साहब के हक़ में वोट देगा। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ये वाला रिस्क नहीं ले सकती और लेना भी नहीं चाहिए मेरे ख़्याल में। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, खुदा आपको इसी तरह खुश रखे, हंसते मुस्कुराते रहे। आप लोगों की बहुत प्यार और मोहब्बत का शुक्रिया जो आप हमेशा करते हैं पूरी दुनिया में जहाँ भी जाएँ। बहुत सारे कल वहाँ पर एक दोस्त मिले जो इतने खुश थे, वो कहते जी हम आपको सुनते हैं, और जिस तरह से वो मिले वो मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात थी। फिर उन्होंने बड़ा प्यार भी किया, मोहब्बत भी किया, अपने वालिद साहब से बात करवाई। तो वो जो लम्हा था, काश मैं उस लम्हे को रिकॉर्ड कर सकता। जब उन्होंने खुद ही कॉल मिलाई अपने वालिद साहब को, उन्होंने कहा जी वालिद साहब के लिए कि आपके लिए सरप्राइज़ है। तो उन्होंने कहा 10 पुत्र की सरप्राइज़ है। तो जब उन्होंने कॉल जो मेरे सामने की, तो उनके वालिद साहब का वो जो चेहरा था और वो जो अल्फाज थे, वो बड़े मतलब कि मैं काश उनको रिकॉर्ड कर सकता और आप लोगों से शेयर कर सकता कि वो लोग, आप लोग कितना प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। तो मेरी उन बुज़ुर्गों से भी दुआएं की दरख्वास्त है जो इस तरह सा प्यार करते हैं। और उन्होंने कहा जी पुत्र मैं तेनों अज ही सुनिया, घंटा पहले तेरा पिछला वीलॉग सुनिया राजा कबीर साहब के नाल, तेरे नाल गल हो गई है तो मेरी खुशकिस्मती हो गई। हालांकि ये खुशकिस्मती मेरी है जब मेरी आपसे मुलाकात या बात हो। ख्याल रखें, इंशाल्लाह ताला अगले वीलॉग में फिर आपसे बात होगी और रात को जो प्रोग्राम है उसमें भी आपसे बात होगी। सलामत रहें, खुश रहें, आप हमेशा मुस्कुराते रहें। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।